वेलकम बैक टू जागो लाहौर. और आपने कोशिश की थी कि आप वापस आ जाएं. बिल्कुल ऐसे ही जनाब. और हम जागो लाहौर में वापस आ चुके हैं और आपको पता है कि हम आपकी मुलाकात करवाते रहते हैं डिफरेंट मेहमानों से और आपकी इंफॉर्मेशन में भी इजाफा करते रहते हैं और कई दफा ऐसा भी होता है कि उनसे भी हम पूछ लेते हैं कि वो क्या कर रहे हैं जनाब. बिल्कुल जैसे अभी हमने जवाब से पूछा. अच्छा खैर जनाब, हम अगली अपनी गेस्ट को दावत देंगे अपने शो पे और बहुत अरसे के बाद इन्होंने हमें शर्फ बख्शा है कि वो हमारे पास तशरीफ लाई हैं. पीटीआई से इनका ताल्लुक है और हर फन मौला इनको कह सकते हैं बिकॉज डर्मेटोलॉजिस्ट भी हैं, स्किन स्पेशलिस्ट भी हैं और अपना क्लिनिक भी रन कर रही हैं, वेलनेस क्लिनिक भी रन कर रही हैं. तो उनके अपने शो पे बुलावत दावा देते हैं और उनसे पूछते हैं कि ये दोनों चीज़ें मैनेज कैसे करती हैं और सियासत में आने का इनको कैसे ख्याल है. उस पर टिप्स लेंगे, सियासत के हवाले से भी टिप्स लेंगे. क्यों आपने सियासत क्या पता, यू नेवर नो. डॉक्टर जरका तैमूर, क्या हाल चाल है? प्लीज हैव अ सीट. आज येलो डे है वैसे. अभी हम शुरू में ही सुबह बता रहे थे कि कलर्स का आपकी पर्सनालिटी के ऊपर बहुत इम्पैक्ट होता है एंड येलो कलर इज नोन के जो येलो कलर होता है उससे भूख आपको ज्यादा लगती है. तो आज दैट्स नॉट अ गुड थिंग टू से. हमारे सेट पे भी ना येलो कलर जब होता है तो हम इस तरह शायद यहाँ पर भूख लगती रहती तो इसीलिए आपको भूख लगनी चाहिए कि मुझे नहीं लगनी चाहिए. अच्छा मतलब आप कॉन्शियस है डाइट को लेके बहुत ज्यादा. मेरा मतलब है जिंदा इंसान है तो फिर कॉन्शियस होना चाहिए. अब अमूमन लाहौरी होते हैं ज्यादा खाने के शौकीन होते हैं और आपको भी होगा कि जी खाना पीना ये वो, लेकिन वो बाद में कॉन्शियसनेस थोड़ी साइड पर रख के बंदा चीट मील जो होता है ना वो कर लेता होता है. तो आप नहीं नहीं नहीं, अब आजकल तो क्योंकि जो खाना हम खाते हैं अगर आप उसको देखें कि वो है क्या उसके रंगों और बाकी चीज, तो इट इज पॉइजन. 70% ऑफ द फूड वी ईट इज टोटली पॉइजन. तो अगर आपको, अगर आप एजुकेटेड हैं या आपको थोड़ी सी आगही है तो फिर तो आप कहते हैं कि यार ये मैं खाऊं कि ना खाऊं, क्या खाऊं. पता लग जाए ना कि आपको क्या सर्व किया जा रहा है तो आप वाकई सारी चीजों से हटके तो सब्जी और दालों पे आ जाएं आप और घर पे खुद पकाएं. हाँ, और किसी और का पकाया खाना ना खाएं और लीस्ट अमाउंट ऑफ ऑयल के साथ. एब्सोल्युटली. और कच्चे खीरे खाएं, कच्ची गाजर खाएं, कच्ची मूली वो जो रेडी पे लगी होती है नमक और लाल मिर्च के साथ वो, लेकिन उसमें उसको खुद धोके दोबारा से वो ही वाली चीजें खुद करें. जो छट्टा वो मार रहे होते हैं ना पानी का वो मेरे ख्याल है कि वो हमारे लिए सही नहीं है. अल्लाह ताला भी ये दिल खराब करने लग जाएगा. डॉक्टर साहब मुझे बताइए कि यू बीइंग अ डर्मेटोलॉजिस्ट एंड स्किन स्पेशलिस्ट एज वेल, तो सियासत में आने का कैसे सोच लिया आप? बात यह है कि सियासत में देखती हूँ इतने सारे सियासतदान हैं, सारों को मुंह को ठीक कराने की जरूरत है. इतनी बड़ी बड़ी तस्वीरें लगाते हैं जब इलेक्शन होते हैं. तो मैंने कहा यार इनको समझाऊं जाके कि अपने मुंह को ठीक कराएं. अच्छा. लेकिन नहीं, ऑन मोर सीरियस नोट, बेसिकली बड़ी मैं पेट्रियाटिक पाकिस्तानी हूँ और मैं दुबई में होती थी. कोई 10 साल हम दुबई में रहे तो आखिरी जो 3 साल थे ना उसमें मुझे हर रोज़, मैं जब काम पे जाती थी आई यूज़ टू हैव कन्वर्टेबल मर्सिडीज, बड़ा मज़ा आता था. अच्छा, अच्छा. तो लेकिन जब मैं जाया करती थी मेरा दिल नहीं करता, मैं कहती थी हाय मैं पाकिस्तान चली जाऊँ. जब मैं टीवी देखती थी कि टीवी पे हो क्या रहा है पाकिस्तान में आज से 10 साल पहले, मैं कहती थी यार आई नीड टू गो एंड डू समथिंग. अच्छा, यानी कि वो अंदर का पेट्रियोटिक जो था बंदा वो जाग गया और फिर पाप पाकिस्तान आ गया. बस वो आपके प्रोग्राम की तरह जागो पाकिस्तान, जागो लाहौर, यही सब. तो पीटीआई को ज्वाइन करने का वो कैसे ख्याल आया कि वो हुआ ये कि जब मैं यहाँ आई, मियां साहब भी बहुत सारे काम कर रहे हैं, तरक्याती काम कर रहे हैं, अच्छे काम कर रहे हैं. तो बात ये कि मैंने सोचा कि मैं क्या मतलब वेयर कैन आई मेक अ डिफरेंस. तो ना तो मेरी सियासी बैकग्राउंड है ना मेरे पास इतने पैसे हैं कि मैं कोई खरीदारी करूं. करोड़ों की कैंपेन भी नहीं आप कर सकती, कुछ नहीं कर सकती. मैं तो सिर्फ अपना जज्बा और अपनी मेहनत और अपना वक्त दे सकती हूँ, थोड़ा बहुत पैसा भी दे सकती हूँ, वो कमा के देना पड़ता. तो इसलिए फिर मैंने सोचा, मैंने देखा तो मुझे मतलब खान साहब ने मुझे बहुत इंस्पायर किया क्योंकि इमरान खान साहब जब बात करते हैं तो आप जब बातें सुनते हैं, जब मैं आई तो मैंने सोचा लोगों की बातें सुने पीटीआई के बारे में तो इंसान कहता है हाँ यार कुछ गड़बड़ फिर, लेकिन जब आप खान साहब को सुनते हैं तो यू आर कन्विंस्ड कि ये आदमी दिल से बोल रहा है, सच बोल रहा है. देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि आप जब किसी को देखते हैं और आपको लगे कि उसकी उसका इनर और आउटर जो है वो एक है, को इंसाइट कर रहा है, वो बात मुखलिस है, वो अपने दिल की सच्ची बात कर रहा है, वो नजर आ जाता है आपको आदमी की बॉडी लैंग्वेज में.
سو دین آئی تھاٹ کہ ہاں, بلکہ کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ان کے جو اتنا سچائی ہوتی ہے وہ ان کو سیاست دان بننے سے روکتی بھی ہے, کیونکہ کئی دفعہ ایسی سچ بات کہہ جاتے ہیں کہ وہ سیاست میں تو ایسے لوگ نہیں کہتے ہیں, کیونکہ سیاست میں تو بہت دیکھ بھال کے اسٹیٹمنٹ دینی پڑتی ہے, یو ہیو ٹو بی پولیٹیکلی کریکٹ ٹو سے سم تھنگ, لیکن خان صاحب کے دل میں جو آتا ہے وہ کہہ جاتے ہیں. نہیں اس میں بھی یہ تو ہو نہیں سکتا, 20 سال سے سیاست میں اور انہوں نے سیاست نہ سیکھی ہو, ہم جیسے لوگ 6-7 سال میں تھوڑی بہت سیاست سیکھ گئے, تو خان صاحب سیاست سمجھتے ہیں. یہ ایک مطلب لوگوں کا, دیکھیں ایک تو یہ بھی تو ہوتا ہے نا کہ آپ ایک کیمپین لوگ آپ کے لیے چلاتے ہیں کہ یہ تو سیاست دان نہیں ہے, اس کو نہیں آتا, اس کو باہر نکالو, ہی از این آؤٹ سائڈر, یہ کرکٹر ہی ہے, وہ تو کیمپین ہے. بٹ اگر وہ اتنے سکسیسفل ہیں, فرام زیرو یو ہیو بیکم دا سیکنڈ پارٹی آف پاکستان, سارا آپ کا یوتھ آپ کے پیچھے ہے, لوگ پریشان ہیں کہ عورتوں اور بچوں کو واپس کیسے لے کے آئیں. میں روز دیکھ رہی ہوتی ہوں کہ کیمپینز ہو رہے ہوتے ہیں نون لیگ کی طرف سے, پی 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 کی طرف سے, اور وہ ان کی شہباز شریف صاحب کی وہ انہوں نے پہنی ہوتی ہے بیک پیک, لیپ ٹاپ ان کا ہوتا ہے, اور کام وہ عمران خان کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. اچھا آپ اپنی فٹنس اور اس کا فریشنس کا راز بتائیں, کیا راز ہے؟ میری فٹنس اور فریشنس کا راز, آئی تھنک اس میں کچھ جینیٹکس کا ہاتھ تو سب سے پہلے ضرور ہوتا ہے, باقی خوش رہنا, خوش رہنا, اپنے آپ کو تھوڑا سا ٹائم دینا جس کے لیے میں اسٹرگل کرتی ہوں. یہ مجھے کیوں دیکھا؟ کیونکہ آپ کو دیکھ کے وہ خوش ہوتے ہیں. آپ نے کہا نا خوش رہنا چاہیے, وہ میں ان کو بتا رہا ہوں کہ خوش رہنا چاہیے. اچھا جی آپ فری بتائیں, آپ کی فٹنس کیسے کانشیس ہے, کتنا فٹنس کو لے کے کانشیس ہے آپ؟ فٹنس میں ایکسرسائزز جو ہے نا یہ بہت ضروری ہیں, جم کے میں بہت زیادہ خلاف ہوں, جم کے. جم کے خلاف ہیں آپ؟ تو ایکسرسائز پھر کیا نیچرل ایکسرسائز؟ میں کہتی ہوں مشینری کی جو ایکسرسائز ہے وہ آپ کی باڈی کو جب تک آپ اس کو جوائن کرے رکھو گے نا تو تب تک تو وہ آپ کو فٹ رکھے گی, لیکن جب آپ کو اس کو چھوڑ دیں گے تو آپ کی باڈی پہلے سے خراب ہو جائے گی. اچھا اچھا. ایکسرسائز جو سب سے بیسٹ جو چیز ہے وہ آپ رننگ کریں, اور ایک چیز میں اور بولتی ہوں کہ زیادہ کھانے سے بندہ موٹا نہیں ہوتا اور زیادہ کم کھانے سے سلم نہیں ہوتا. وہ پھر کیسے ہوتا ہے؟ نہیں مطلب آپ زیادہ کھائیں, جتنا آپ کو کھانا ہے مطلب کھائیں, لیکن اس کو مینیج کرنا آنا چاہیے, واک کریں, برن کریں, کیلوریز جتنی آپ لیے اس کو برن کریں. جی بالکل صحیح ہے, ٹھیک ہے. زبردست, ہمارے پاس فٹنس ٹپس بھی آ رہی ہیں. اچھا تو جناب بتائیے کہ جو آپ کا کلینک ہے اس کو آپ کتنا ٹائم دے پاتی ہیں سیاست کے ساتھ ساتھ؟ کلینک جی پیسے آئیں گے تو سیاست کریں گے. پیسے کما کے دینے, اور کمانے بھی ایسے ہیں کہ جن کا بعد میں کسی لیک میں آ نہ جائے اور کہیں جواب نہ دینا پڑے. نہیں وہ تو ہم ٹیکس دیتے ہیں, سارے ٹیکس دیتے ہیں, وہ ہمارا اکاؤنٹنٹ ہمیں کہتا ہے ڈاکٹر صاحب تہاڈے خرچے بہت نے. دوسرا یہ کہ ہم تو وہ سارے, اس لیے میں باقی لوگوں کو بھی کہتی ہوں کہ یار یہ انہوں نے ہم پہ اتنا ٹیکس لگا دیا اس کا کچھ کرو. وہ میں نے نوٹ کیا کہ کوئی آگے سے مجھے جواب نہیں دے رہا, پتا یہ چلا جی وہ ٹیکس فائلرز ہی نہیں ہیں, تو ان کو کیا فکر کہ ٹیکس لگ گیا ٹیکس دینا ہے. سو یہ ایک بہت بڑی پرابلم ہے کہ ہم لوگ تو سمجھتے ہیں کہ جو کچھ کرنا ہے مطلب یو نو ہماری ڈیوٹی ہے ہم نے کرنا ہے, لیکن بہت سے لوگ جو کماتے بھی ہیں لیکن کیونکہ ان کے اپنے اوپر ہوتا ہے وہ ٹیکس فائلرز نہیں ہوتے, اور ہمارے جیسے لوگوں کے اوپر ڈنڈا پڑ جاتا ہے کیونکہ ہم ویزیبل ہوتے ہیں. ایک تو یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم ویزیبل ہوتے ہیں, اس لیے وی ہیو ٹو بی 200% مور کیئرفل کہ ہم پہ کوئی پے کرے. ہاں کالر ہے ہمارا, السلام علیکم. ہمارا وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ بس اللہ کا شکر ہے. میں سوال پوچھنا چاہتی تھی کہ میرے نا اسکن پہ بنے ہوئے براؤن اور بلیک کلر کے نا اسپاٹنگ ہو رہی ہے. اسپاٹنگ ہو رہی ہے آپ کے فیس پہ؟ جی. اچھا ٹھیک ہے, چلیں. ہمارا اسکن بھی میری آئلی ہے. ٹھیک ہے, بتاتے ہیں جی آپ کو. جی جنرلی آئلی اسکن جیسے عمر بڑھتی ہے تو اسکن ڈرائی ہونی شروع ہوتی ہے, سو ڈرائینس جنرلی 35-1 سال کے بعد کا زیادہ ایشو ہوتا ہے, اور ان کی اسکن آئلی ہے اور ان کو اسپاٹس پڑ رہے ہیں, تو ایک تو یہ کہ یہ دھوپ میں جاتی ہوں گی بغیر سن بلاک کے, اس سے کیونکہ دھوپ کو ہماری اسکن کی جو ایجنگ ہوتی ہے اس میں سے 70-80% دھوپ کی وجہ سے یا لائٹ کی وجہ سے, سو ایون انڈور لائٹنگ میں یو وی اے ہوتی ہے جو ہماری اسکن کو ڈیمیج کرتی ہے. سو ہم تو ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ ڈیلی سن بلاک لگائیں اباؤٹ آدھا چمچہ اور ایوری 2 آورس. لیکن آج کل جو ایک وبا ہے نا خواتین میں اور مردوں میں بھی, وہ ہے وہ کریمز لگانے کی. گورے کو چھوڑیں آپ, بس کریمیں لگانی ہیں, کہتے ہیں جی نائٹ کریم دسو ڈاکٹر صاحب. وہ نائٹ کریم
उनका ख्याल है हर 21 साल की 18 साल की लड़की आके कहती डॉक्टर मैं नाइट क्रीम लगाऊं तो कोई क्रीम तो बताएं कि मैं गोरी हो जाऊं भाई कोई जरूरत नहीं है हमने यू डोंट नीड क्रीम्स व्हेन यू आर यंग यंग लोगों को सिर्फ अपने आप पानी पिए आप उससे फ्रेश रह सकते हैं आपका चेहरा वो कहते हैं ना कि गधे पे भी जवानी आती है तो जवानी में तो हर आदमी अच्छा लगता है आप सिर्फ मुंह को धोएं साफ रखें साफ का सेंस ऑफ ह्यूमर भी बहुत आला है बहुत मजा आने वाला है ऐसे ही सो इसलिए अगर क्रीम्स का इस्तेमाल करती हैं तो ज्यादातर जो 80% खवातीन की मैं आजकल देखती हूँ कि उनकी छाइयां पड़ी होती हैं वो क्रीम्स के इस्तेमाल से होती हैं क्योंकि वो आप क्रीम 10 दिन के लिए लगाते हैं तो आपको वो बिल्कुल मार्बल टाइप की हो जाती है वो क्या गोरे से चांद वर्गा कुछ होता था ना स्किन को डैमेज कर रही है जितनी भी क्रीम स्किन को फ्रेश रखने के लिए क्या करती है मैं कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं कुछ भी पानी पानी ज्यादा पियो स्किन को ज्यादा रनिंग करती है ना रनिंग करती है नहीं नहीं फेस वॉश यूज करती हूं मैं फेस वॉश यूज करती हूं और क्रीम वगैरह भी अप्लाई कर लेती हैं क्रीम फेशियल वगैरह कभी कभार मतलब जो है टाइमिंग है उसकी हां वो टाइम के साथ जो भी रिक्वायरमेंट हो वो तो बहुत जरूरी है ना तो ऐसे है चले अच्छी बात है अच्छा डॉक्टर साहब आप बताइएगा कि जो जैसे पीटीआई आपने बताया कि सारी यूथ को उन्होंने एंगेज किया हुआ है और बहुत अच्छे अच्छे काम कर रही हैं तो जिस चेंज की बात करते हैं वो इज दैट चेंज रियली कमिंग अच्छा उमर इस बात का जवाब हम ब्रेक के बाद ले लेते हैं क्योंकि हमारे मेरे कान में सोनिया की आवाज आ रही है ब्रेक ले ले ब्रेक डॉक्टर साहब और हमें हाँ इनसे इजाजत लेनी होगी थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग जी जी ना वक्त है एक ब्रेक का ब्रेक के बाद वापस आएंगे डॉक्टर जरका से पूछेंगे पीटीआई के हवाले से जो मैंने एक सवाल किया उससे हमने क्यूरियोसिटी मेंटेन किया आप देख रहे हैं जागो लाहौर ब्रेक के बाद वापस आते हैं